रहमान अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अडियाला जेल में जो तबाही होने जा रही थी और इमरान खान की जो जान को खतरा था, आखिर इस सारी कहानी के पीछे है कौन? मुराद सईद और शुएब शहीन ने इस पर क्या बयान दिए हैं, क्या क्या स्टेटमेंट्स दी हैं, इनको डिस्कस करेंगे। और इसके साथ एएसपी शहर बानो मरियम नवाज से आज मुलाकात हुई है, और ये मुलाकात एतवार को जब शहर बानो साहिबा ने पीटीआई के कारकुनान को पुलिस वाली वैन में फेंका, उसके बाद ही क्यों हुई, उससे पहले क्यों ना हो सकी। और नाजरीन, इसके साथ हम डिस्कस करेंगे अटार्नी जनरल क्यों पेशावर हाई कोर्ट में पेश नहीं हुए। नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान नवीद अहमद वड़ैच, अपने डिजिटल चैनल पर मौजूद। आप सबसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नाजरीन, मैं अपनी खबरों का सिलसिला शुरू करूंगा। अडियाला जेल बड़ी तबाही से बच गई, ये खबर चल रही थी, और रावलपिंडी पुलिस और सीटीडी के मुश्तरका कार्रवाई अफगानिस्तान से तल्लक रखने वाले 3 दहशतगर्द भारी असला और बारूद समेत गिरफ्तार हुए हैं। और ये वही दहशतगर्द अफगानिस्तान से अडियाला जेल तक पहुंच गए हैं, किसी को इल्म नहीं हो सका। हत्ता कि पाकिस्तान की जो 80% पब्लिक है वो ये सोचती है कि मुराद सईद जैसे लोग अफगानिस्तान में जाकर छुप गए और उन्होंने इनको तहफ़्फ़ुज़ दिया। और वही लोग ये भी समझते हैं कि मुराद सईद मुहिब्बुल वतन है पाकिस्तान से, और ये दहशत गर्दों को उधर से रास्ता मिला, अडियाला जेल में आकर पहुंच गए। क्या अडियाला जेल की सिक्योरिटी फोर्सेस किसी और तरफ मसरूफ हैं? और इनके पीछे आखिर एंटर करने वाला कौन है? इतना ग्रेनेड्स, गन्स और मुख्तलिफ किस्म का असला लेकर ये दहशतगर्द 3 जो पकड़े गए हैं, ये आखिर मारने किसको आए थे, किस पर हमला करने आए थे? ये एक बड़ा सवाल बच जाता है। और क्या पाकिस्तान की फोर्सेस लोगों के घरों पर छापे डालने के लिए बच गई हैं, या औरतों को रोडों पर घसीटने के लिए बच गई हैं, या पीटीआई के कारकुनान पर पूरे का पूरा इनका जोर है और बॉर्डरों पर क्या कर रही हैं पाकिस्तान की फोर्सेस? ये एक बहुत बड़ा सवाल बच जाता है इस सारे माजरे के बाद। आखिर वो अफगानिस्तान से तल्लक रखने वाले 3 दहशतगर्द कैसे एंटर हुए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इसके ऊपर मुराद सईद और शुएब शहीन क्या कहते हैं? शुएब शहीन का कहना है कि अगर इमरान खान को कुछ हुआ तो जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट होगी। ये कहते हैं शुएब शहीन साहब, और इमरान खान को डराने, कत्ल करने और रास्ते से हटाए जाने की साजिश हो रही है। ये कहा है शुएब शहीन साहब ने कि इमरान खान को डराने की साजिशें मुख्तलिफ तरह से की जा रही हैं। और इसके साथ मुराद सईद कहते हैं कि अवाम अब वो वाली अवाम नहीं है जो 1995 में थी, या 2001-2 की अवाम नहीं है। ये मामला, ये पब्लिक बहुत अपडेट हो चुकी है, और ये इन बातों में नहीं आएगी जो मामले चल रहे हैं। अगर इमरान खान को कुछ हुआ तो इसके पीछे वही लोग मुलव्वस होंगे जो अब तक हैं और पाकिस्तान के निजाम को खराब कर रहे हैं। इसके साथ नाज़रीन, मैं आपके साथ अगली खबर शेयर करूंगा। शहर बानो एएसपी जाकर मिली है मरियम नवाज से, और जाकर गले लगी हैं और थपकी ली है उनसे। वो एक औरत का माजरा था, उसके ऊपर इनको आज शाबाश देनी याद आई। लेकिन आज से पहले एक लास्ट संडे जब शहर बानो साहिबा पीटीआई के कारकुनान को घसीट घसीट कर पुलिस की गाड़ियों में फेंक रही थी और जेलों में लेकर जा रही थी, जब वो वीडियो वायरल हुई है, आखिर उसके बाद ही मरियम नवाज इनको क्यों थपकी देने पहुंची हैं, उससे पहले क्यों नहीं? क्या मरियम नवाज को उससे पहले ख्याल नहीं था, या उनका ये काम अच्छा नहीं था लगा, या इंतकाम की सियासत अच्छी लगी है? और इंतकाम की सियासत में जो लोग इनके साथ नक्शे कदम पर चल रहे हैं, उनको ये थपकी देने पहुंची, और इन्होंने शहरबानों को बहुत ही अप्रिशिएट किया कि आपने बहुत अच्छा काम किया है। इसके साथ आने लगी हैं वो तस्वीरें, 3 कैमरे, एक बंदा एक थैला, और 3 कैमरे तस्वीरें बनाने वाले हैं, और गरीब को वो क्या एक्सपोज किया जा रहा है पूरे मुल्क में। और जिधर जिधर नवाज शरीफ का वो थैला दिया जा रहा है 10 किलो का आटे का, और साथ तस्वीरें भी बनाई जा रही हैं, और लोगों को दिखाया जा रहा है कि मरियम नवाज वर्क कर रही हैं, और ये गरीबों का तमाशा बनाया जा रहा है। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए, जो कि हेल्थ कार्ड स्टार्ट हो रहे हैं और लोगों तक 10-10 हज़ार रुपये खैबर पख्तूनख्वा में दिए जा रहे हैं, लेकिन इधर हमारी तरफ गरीबों को एक्सपोज किया जा रहा है और अपना काम दिखाया जा रहा है कि मैं काम कर रही हूं। 10 किलो का थैला देकर, जो कि 1500-1600 का है। नाज़रीन, इसके साथ एक अकाउंट है ईफी नाम का ट्विटर पर, वो लिखते हैं जनाब कि मरियम नवाज को मेंशन करके कहते हैं कि कितने बजे ऑफ होता है आपको? तो मरियम नवाज एक 50,000 फॉलोअर वाले अकाउंट को जवाब देती हैं
کہ آف ہوتا ہی نہیں ہے مجھے. اچھا ان کی مثال ادھر جا کر مل گئی ہے، جیسا کہ وہ حق خطیب صاحب تھے نا، تو اقرار الحسن جب انہیں ایکسپوز کرنے نکلے تو وہ یہ کہتے تھے کہ حق خطیب صاحب دن رات سوتے ہی نہیں ہیں، پتہ نہیں کتنے سالوں سے سوئے ہی نہیں ہیں. یہ مریم نواز مجھے لگتا ہے جو 4-5 سال وزیر اعلیٰ رہیں گی، امید تو نہیں ہے، لیکن یہ یہی کہیں گے کہ میں دن رات سوئی نہیں ہوں، کیونکہ وزیر اعلیٰ بننے کے 8 دن بعد یہ ٹویٹر پر آنا شروع ہو گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز سوتی ہی نہیں ہے، بلکہ ٹویٹر پر رپلائی کرتی ہے ہر عام انسان کو، بیکاز کرتی تو ان کی ٹیم ہی ہے رپلائی. لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ جواب ان سے ہی لیا جاتا ہے کہ کیا جواب دیا جائے. تو مریم نواز صاحبہ نہیں سوتی، اور یہ اکاؤنٹ بھی ان کے اپنے ہی ہیں، کسی اور کے نہیں ہے کہ جو ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو آف کب ہوتا ہے. اس کے بعد اسی لڑکے نے ایک اور ٹویٹ کیا، اچھا جواب بھی اسی اکاؤنٹ کو بار بار دیا جا رہا ہے. پتہ نہیں کوئی خاص شخص ہے ان کا، یہ اپنے ہی اکاؤنٹ بنا کر فالوور ڈالے ہوئے ہیں. ہر طرف صفائی تو ہو رہی ہے، مزہ تبھی ہے کہ اگر یہ عمل برقرار رہے، صفائی کا عمل جاری رہے، اور امید ہے کہ ایسا سسٹم ہے کہ یہ کام تسلسل سے چلتا رہے گا. یہ اس شخص کا دوبارہ کہنا تھا، اور مریم نواز اسے پھر جواب دیتی ہیں کہ ہم یہ کام کرتے رہیں گے. اور یہ وہ کہتے ہیں کہ ادھر سے مارو ادھر سے مارو، بات برابر ہی ہے. جب اکاؤنٹ اپنے ہوتے ہو پھر آپ آپس میں ہی لگے رہو تو وہ عوام کے اوپر جو امپیکٹ پڑنا ہے وہ پھر بھی برا پڑنا ہے. آپ جو مرضی کر لو، ان لوگوں کے سامنے آپ کی عزت اب نہیں بن سکتی. ایٹ دی اینڈ ریزلٹس یہی نکلیں گے. اس کے بعد اٹارنی جنرل کیوں نہیں پشاور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے، کیونکہ وہ سپریم کورٹ میں بزی تھے اور اس وجہ سے وہ نہیں پیش ہوئے، اور مخصوص نشستوں پر جو کہ حلف برداری کو روکا گیا تھا، اب اس ماجرے کو 13 مارچ کو دوبارہ اٹارنی جنرل کو بھی طلب کیا جائے گا، اور یہ دوبارہ کیس کی توسیع ہوگی اور دوبارہ یہ کیس سنا جائے گا. یہ آج پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے، اور اس کے اوپر بابر اعوان صاحب کہتے ہیں کہ ہارے ہوئے لشکر کو پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ نہیں کرنے دیں گے، اور پاکستان کو 5 سال اس ہارے ہوئے لشکر کے حوالے نہیں کر سکتے جن کی ایک سیٹ بھی نہیں ہے. 17 سیٹ والا بھی ٹرینڈ حامد میر صاحب نے یوں ہی چلا دیا ہے. ان کے پاس 17 سیٹس بھی نہیں ہیں، ان کے پاس ایک سیٹ تک نہیں ہے، اور یہ لشکر آ کر پاکستان کو چلانے لگ گیا ہے. 26 کروڑ عوام کا مستقبل ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے، جو کہ 10 کلو کے تھیلوں کے ساتھ میرا خیال ہے پنجاب میں تو کردار ادا کیا جا رہا ہے. یہ بابر اعوان صاحب کا کہنا تھا. اس کے بعد یاسمین راشد یہ کہتی ہیں کہ راشن اپنی جیب سے دیں تو والد صاحب کی تصویر لگائیں. آخر اس ملک کا اتنا پیسہ لوٹا ہے تو کوئی بات نہیں، اگر آپ تھوڑے سے پیسے عوام کو دے ہی دیں گے، 10 کلو کے تھیلے جو آپ گورنمنٹ کے پیسے سے ان لوگوں کے ہی پیسوں سے دے رہی ہیں، اور 4 کیمرے 3 کیمرے آپ ساتھ بھیج رہی ہیں، جا کر تصویریں بنا رہی ہیں کہ نواز شریف کی فوٹو ہے تھیلے پر، اور تھیلے عوام کو مل رہے ہیں، غریب عوام کو. اس کے بعد مراد علی شاہ صاحب آگئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب سپریم کورٹ نے یہ تسلیم کیا کہ ہم سے فیصلہ غلط ہوا ہے، ذوالفقار علی بھٹو کو سزا جو ہوئی تھی وہ غلط تھی، تو وہاں پر صرف بلاول بھٹو کی آنکھ نم نہیں تھی، ہم سب کی آنکھوں میں پانی تھا، مگر دل خوش تھا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو بری ہوئے ہیں، اور ان کے اوپر کوئی ایسا ایلیگیشن نہیں ہے، وہ بے قصور تھے لیکن پھانسی ہو گئی. یہ کہنا تھا مراد علی شاہ کا. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم بے نظیر بھٹو کے قاتلوں کو بھی سزا دلوا کر رہیں گے. تو یہ اب بلاول بھٹو صاحب کا ریاکشن ایٹ دی اینڈ جائے گا اپنے والد صاحب کی طرف، کیونکہ انہوں نے بے نظیر بھٹو کے بھی قاتلوں کو سزا دلوانی ہے. تو اب یہ معاملہ اور بگڑے گا. تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا.